बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेनकाब देखने सुनने समझने वाले तमाम दोस्तों, छोटे बड़ों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों को अदील मिर्जा का सलाम। ईरान और इसराइल के दरमियान मिसाइलों की जो जंग है, जो एक दूसरे पर मिसाइल दागे जा रहे हैं, ये जंग चौथे रोज़ में दाखिल हो गई है और अब ईरान का पलड़ा आस्ता आस्ता भारी होता चला जा रहा है। आपको पता ही है कि 4 दिन हो गए हैं। पहल की थी इसराइल ने, काफ़ी नुकसान पहुंचाया था पहले दिन ईरान को। कमांड जो है उनकी फोर्स की, वो तकरीबन उसकी ख़त्म कर दी थी, कमर तोड़ के रख दी थी ईरान की। ऐसे लगता था कि ईरान को ले जाएगा इसराइल, लेकिन पलट कर वार किया है ईरान ने। अब ईरान का पल्ला भारी होता चला जा रहा है। पहले दिन 200 मिसाइल दागे थे, दूसरे दिन 100, फिर बैलिस्टिक मिसाइल का अब सिलसिला शुरू हुआ है। अब ड्रोन भी साथ साथ भेज रहा है और ये दायरा कार पहले जो सिर्फ तल अबीब से शुरू हुआ था, यरूशलेम के बाद होता हुआ ऐफा और दूसरे शहरों तक फैलता चला जा रहा है और भारी नुकसान पहुंच रहा है अब इसराइल को। अब जाके माथा ठनका है इसराइल का भी, और अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ये कहने पर मजबूर हो गए हैं कि बहुत जल्द पाकिस्तान और इंडिया की तरह जिस तरीके से Mr. President, can you give us a sense of what you're doing to try to de-escalate the situation between Iran and Israel? Well, I hope there's going to be a deal. I think it's time for a deal, and we'll see what happens. But sometimes they have to fight it out. But we're going to see what happens. I think there's a good chance there'll be a deal. सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ख्वाजा आसफ का जिक्र करना भी मुनासिब समझा अपनी गुफ्तगू में। गुज़श्ता रोज मैंने आपको बताया था कि इसराइली वज़ीर आज़म बेंजामिन नेतन्याहू ने एक इंटरव्यू में कहा है कि ईरान के बाद पाकिस्तान की बारी है। इस पर ख्वाजा आसफ ने रिस्पांस दिया था, अपने जवाबी वार किया था इसराइल पे कि तुमने अगर मैली आंख से देखा तो दुनिया के नक्शे पे नहीं रहोगे। ये कहा था ख्वाजा आसफ ने, और ये कहीं इंटरव्यू नहीं दिया था, कोई बयान नहीं दिया था, कौमी असम्बली में खड़े होकर तकरीर की थी। मैं समझता हूं कि ये एक ऐसा इनिशिएटिव की ज़रूरत है इस वक्त जिससे आलमी इस्लाम का इत्तेहाद नज़र आए और इज़राइल के साथ जहां जहां भी इस्लामी दुनिया में ताल्लुकात हैं उनको मुनक़ता होना चाहिए। बच्चों के कातिल, ख्वातीन के कातिल, फ़लस्तीन की तबाही के ज़िम्मेदार, उनके हाथ खून में, मुसलमानों के खून में रंगे हुए हैं, फ़लस्तीनियों के खून में रंगे हुए हैं। उस हाथ को झटक देना चाहिए, उस हाथ के साथ हाथ नहीं मिलाना चाहिए। अल्लाह के फजल से पाकिस्तान एक अपने ट्रेडिशनल स्टैंड पे रोज़े अव्वल से खड़ा है, मजबूती से खड़ा है कि हमने इजराइल की स्टेट को ना रिकग्नाइज किया, ना उसके साथ ताल्लुकात बनाए। पिछले चंद सालों में कोई ना कोई वहां पे पाकिस्तानी निजात या पाकिस्तानी ओरिजिन के लोग वहां पे गए और वो मीडिया ने उसको कवर किया। किस तरह गए, कौन उनको लेके गया, किसने उनको स्पॉन्सर किया, मैं उसकी तफसील में नहीं जाना चाहता, लेकिन ये बात अटल है कि ज़ायनिज़्म जो है वो सारी इस्लामी दुनिया का दुश्मन है। जो सहूनी नजरिया या सहूनी ताकतें जो हैं, मैं सारे यहूदियों को उसमें नहीं शामिल करना चाहता, क्योंकि बहुत से यहूदी जो है इस वक्त फ़लस्तीन की हमायत भी कर रहे हैं, वो सुलह भी चाहते हैं, वो एक ऐसे मुल्क की जो है बुनियाद भी डालना चाहते हैं जिसमें तमाम नेशनैलिटीज़ या कौमें जो हैं या मज़ाहिब के लोग जो हैं वो मिलके रह सकें। जनाब स्पीकर, मैं इस ईवान की वसातत से मुकम्मल यकजहती का इजहार हम करते हैं अपने ईरानी भाइयों के साथ, और इस आजमाइश की घड़ी में हम उनके साथ हैं, हर तरीके से उनके साथ हैं। उनको जिस किस्म की ज़रूरत होगी इंटरनेशनल लेवल पे, यूनाइटेड नेशंस पे या किसी और अदारे पे या इस्लामिक कॉन्फ्रेंस के अदारे पे, कहीं भी हम उनके मफादात का जो है तहफ़्फ़ुज़ करेंगे इंशाअल्लाह ताला।
وہ ہمارے بھائی ہیں, ہمارے ہمسائے ہیں. ان کا دکھ درد, ان کی خوشیاں, ان کا غم جو ہے ہمارے ساتھ جو ہے مشترک ہے. جناب اعلیٰ, میں آتا ہوں پھر دوبارہ. میں نے ذکر کیا بنیان مرصوص کا. بنیان مرصوص کا جو معرکہ ہوا اور جس طرح پاکستان کو فتح حاصل ہوئی, اس سے بہت سارے, ایک تو بیرونی محاذ پہ ہمیں فوائد حاصل ہوئے. قوم کا عزت اور وقار جو ہے وہ بلند ہوا, اور ایک کمپیریزن لوگوں کو ملا, پاکستانی قوم کو ملا کہ آج سے چند سال قبل جب ابھینندن آیا تھا تو کمیٹی روم نمبر 2 میں ایک میٹنگ ہوئی تھی, اور 1.5 گھنٹہ ہم وہاں پہ بیٹھے رہے کہ وزیر اعظم صاحب آئیں اس وقت کے اور کوئی فیصلہ ہو. لیکن اس وقت آرمی چیف جنرل باجوہ اور ان کے درمیان مشورے علیحدگی میں ہوتے رہے اسی بلڈنگ کے اندر, اسی عمارت میں. لیکن انہوں نے جہاں ساری کی ساری پارلیمنٹ ریپرزینٹڈ تھی, اسد کیسر صاحب بھی وہاں پہ موجود تھے, انہوں نے اس میں شرکت سے, لیکن فیصلہ جو ہے جو کچھ ہوا وہ آپ کے سامنے ہے. ہم نے ابھینندن کو واپس کیا اور وہ ایک سرنڈر تھا. آپ کو یاد ہوگا اسی ایوان میں کانپیں ٹانگیں یا ٹانگیں کانپنے کی جو بات ہوئی, آپ کو بھی ٹارگٹ کیا گیا اس پہ. یہ سارا تاریخ ہے, اور ہم اس تاریخ پہ اس وقت بھی شرمندہ ہوئے, آج بھی شرمندہ ہیں کہ آرمی چیف اور اس وقت کے وزیر اعظم نے مل کے قومی وقار کو ٹھیس پہنچائی, اور جو فتح اس وقت ایئر فورس نے حاصل کی, ایک جہاز جو ہے پاکستانی اسپیس کو جس نے وائلیٹ کیا اس کو گرایا اور اس کے پائلٹ کو ہم نے گرفتار کیا. لیکن ایبجیکٹ سرنڈر جو ہے ودن 24 آورز جو ہے ہم نے کیا. کیا وجوہات تھی میں اس کی تفصیل میں نہیں جانا چاہتا, لیکن اب جو ہوا فارچونیٹلی میرے لیے یہ بڑا فخر کا مقام ہے کہ میں اس سارے پروسیس کا حصہ رہا. جس طرح بلند حوصلے نے, میں نے دونوں سچویشنز دیکھی نا, اس وقت جنرل باجوہ صاحب کا اور وزیر اعظم کا بھی حوصلہ دیکھا اس وقت کے, اور اس وقت بھی میں نے حوصلے دیکھے اپنی افواج کے جو چیف تھے تینوں کے, ان کے حوصلے دیکھے. اس رات جو ہے آدھی رات کو یہ فیصلہ ہوا کہ ہم نے ریئیکٹ کرنا ہے, ریٹیلیٹ کرنا ہے, جواب دینا ہے. فجر کے بعد 2-2:30 بجے پھر انڈیا نے حملہ کیا, اور پھر اس کو جواب دیا گیا جو فیصلہ کن تھا. کسی مرحلے پہ یہ 10, 15, 20 روز کے اندر جو بھی مدت گزری, کہیں پہ کسی کے ذہن میں جو ہے شائبہ بھی نہ آیا کہ ہم نے قومی وقار کے اوپر جو ہے وہ سمجھوتا کرنا ہے. شائبہ بھی نہ آیا. بڑے انسپائرنگ تھے ہماری افواج کے جو حوصلے تھے, بڑے انسپائرنگ تھے. بڑی مدت کے بعد جو ہے ریاست میں جو ہے ایک اعتماد آیا, ہم لوگوں کو اعتماد آیا, عوام کو ایک اعتماد آیا کہ ہمارے محافظ جو ہیں وہ دلیر ہیں, ریزولیوٹ ہیں, اور ان کے حوصلے بلند ہیں, اور پاکستان کے چپے چپے کی حفاظت کریں گے. اور جو ہماری ایئر فورس نے کمال دکھایا, جن کے جہاز سے وہ بھی آشش کر اٹھے, وہ بھی آ کے پوچھتے ہیں کہ یہ جہاز ہم نے تمہیں دیے تھے, NH کی لایا ہے گا یہ جڑا کمال دکھایا, یہ ان کو بھی نہیں پتا. یہ سارے کا سارا جو ہے انڈیجنس جو ہے ہماری ٹیکنالوجی, ہمارے بچوں نے, ہمارے جو سائبر واریئرز نے, وہاں پہ جو ہے اسٹیڈیم کی لائٹیں چلی گئیں, IPL بند ہو گیا, پانی ریلیز ہو گیا ڈیمز میں, گرڈ بند ہو گئے. یہ ساری باتیں جو ہیں, یہ سارے حملے جو ہے جو سائبر اٹیکس یہ تھے, یہ ہمارے بچوں نے کیے.
ہمارے جوانوں نے کیے, سائبر وارئرز نے کیے. ہمیں ہمیں جو ہے اس فتح کے اوپر جو ہے تمام عمر جو ہے تا قیامت جو ہے فخر ہوگا کہ کس طرح یہ جنگ لڑی گئی اور پوری قوم جو ہے متحد ہو کے اپنی افواج کے پیچھے کھڑی تھی. ایک پوری نسل کو جو ہے ہماری افواج کی جو لیڈرشپ ہے اس نے انسپائر کیا ہے. ریاست کے اندر اعتماد جو ہے وہ کہیں نیچے تھا, وہ آسمان کو چھو رہا ہے. Pakistan has also warned Israel and the U.S. because Israel mistakenly said Pakistan is number 2 after Iran. Pakistan is fully alert with its air, land and marine forces. Pakistan's defense minister Khawaja Asif said if Israel attacks Iran again, Pakistan will totally destroy Israel. But Harry's, what I say, Pakistan should not do that. Pakistan has no problem with us. Their army is already very high alert. In my opinion, Pakistan should not get involved. This is Israel and Iran's war. We need peace in the region. We need to stop the fighting, not get in the middle. That's the truth. That's a smart move.